अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम पीरज़ादा और आज के ख़बरनामे में मैं बात करना चाहूँगा पाकिस्तान में ज़लज़ले क्यों आते हैं, अक्टूबर का महीना पाकिस्तान के लिए कैसा है और इस अक्टूबर के महीने के अंदर पाकिस्तान में कौन कौन से ज़लज़ले आए हैं जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है। ना सिर्फ पाकिस्तान हिला है बल्कि पूरी दुनिया हिल गई थी इन खौफनाक ज़लज़लों से। तो आइए बात करते हैं और सबसे पहले ज़िक्र करेंगे जो सबसे बड़ा ज़लज़ला पाकिस्तान की हिस्ट्री में आया था और इस ज़लज़ले के अंदर 1 लाख अफराद जान की बाजी हार गए थे। ये कश्मीर का ज़लज़ला था। 2005 के अंदर ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया था कि सुबह 8 बजकर तकरीबन 45 मिनट हुए थे। मैं अपने स्कूल के अंदर स्कूल में था और क्लासरूम में बैठा था। हमारी मैथमेटिक्स की क्लास जारी व सारी थी। टीचर हमें मुख्तलिफ़ फार्मूलाज बता रहे थे और मैं बेंच के ऊपर अपने दीगर दोस्तों के साथ बैठा हुआ था कि अचानक से दरो दीवार कांप उठे और हमारे नीचे ज़मीन जो थी वो ऐसा लग रहा था जैसे सिरक रही है और इस तरह से झटके महसूस हो रहे थे। बहुत तेज़ झटका था और हम लोग मेरे टीचर ने फ़ौरन से चौक रखा, क्योंकि उस वक्त मार्कर होते नहीं थे, ब्लैक बोर्ड के ऊपर हम चौक से लिखा करते थे। तो वो चौक रखा और वाइट चौक रखने के बाद ना कहा कि बच्चों बाहर जाओ। तो टीचर हमारे निकालना शुरू हो गए हम लोगों को अपनी क्लास से और हम लोग कलमा हक और अल्लाह ताला का ज़िक्र बुलंद करते हुए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ते हुए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते हुए हम लोग बाहर निकले और बाहर निकल कर हमने देखा कि हमारी जो स्कूल की इमारत है ना वो भी हिल रही थी। और मुझे याद पड़ता है कि ज़लज़ले के बाद एक जो ब्लॉक्स होते हैं जिसके अंदर एक 9th का ब्लॉक हो गया, एक 10th का, एक 7th के बच्चों का ब्लॉक होता है। बड़े जो सरकारी स्कूल थे, पुराने स्कूल थे, उनमें ऐसे ही होता था। तो वहाँ पर दरारें हमें नज़र आई कि इतनी बड़ी बड़ी दरारें थीं कि उन इमारतों में हमें वो पहले, क्योंकि हम खेलते होते थे, भागते होते, मुख्तलिफ ब्लॉक्स में जाते होते थे, तो वहाँ पर हमने देखा कि वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी दरारें पड़ी हुई थी। तो बहुत ही खौफनाक। फिर घर आके पता चला कि भाई ज़लज़ला आया है, इस्लामाबाद में मरगला टावर एक था वो गिर गया है। फिर बाद में पता चला कि क्योंकि उसने कम्युनिकेशन के ज़राए बहुत कम होते थे, तो हमने देखा कि ये तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। इस्लामाबाद के अंदर एक पूरी इमारत ही ज़मीन बोस हो गई। तो बाद में पता चला कि मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर भी इतनी तबाही हुई है, बालाकोट और मुज़फ़्फ़राबाद में इतनी तबाही हुई है कि जिसकी कोई हद नहीं। और हम लोग बहुत परेशान हुए, पूरा मुल्क दुखी और अफसुर्दा था। फिर हम लोगों ने तहिया किया कि अब ज़ाहिर बात है लोगों की मदद करनी थी, बेयारो मददगार वो लोग खुले आसमान तले सोने के लिए। अक्टूबर का महीना था, पहाड़ी इलाकों में वैसे ही सर्दी स्टार्ट हो जाती है। तो हम लोगों ने क्या डिसाइड किया कि हम लोग राशन जो है ना उनके लिए बंदोबस्त करेंगे और ट्रक के ट्रक लोगों ने भेजना शुरू कर दिए, इकट्ठा करना शुरू। हमें एक जज्बा हुब्बुल वतनी नज़र आया और इसार का जो जज्बा था, मुसलमानों का मुसलमानों से मोहब्बत का, पाकिस्तानियों का पाकिस्तानियों से मोहब्बत का, और बैरूनी एड जो जिस तरह से आई वो भी एक तारीख़ का हिस्सा है। और बहुत ज़बरदस्त आवाम का जो रिस्पॉन्स था टूवर्ड्स जो मसाकीन थे, वहाँ पे गुरबा थे, बेयारो मददगार बैठे थे, जो बंगलों के मालिक थे उनके सारे बंगले जो थे वो ज़मीन बोस हो गए थे, उनके पास पैसे नहीं थे कि वो रोटी कहाँ से खाएं। लूट मार आम होना शुरू हो गई थी वहाँ पर। फिर हम लोग वहाँ पर पैसे इकट्ठे करके बड़ी मुश्किल से मुज़फ़्फ़राबाद पहुँचे, क्योंकि रास्ते जो थे वो ब्लॉक हो चुके थे अर्थक्वेक की वजह से। और 7.6 मैग्नीट्यूड का ये अर्थक्वेक था और इसकी गहराई जो थी वो तकरीबन 7 किलोमीटर बताई जा रही है। और इतनी शिद्दत के बड़े ज़लज़ले से ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया दहल कर रह गई थी, हिल कर रह गई थी। और कश्मीर के अंदर फिर ऑपरेशन स्टार्ट होते हैं। हम लोग भी एक ट्रक भरकर लेके गए थे। स्कूल के तलबा जितने भी वॉलंटियर्स थे उन्होंने कोशिश की थी कि सब बच्चों से पैसे इकट्ठे करके, क्योंकि बड़ा स्कूल था, बड़ी तादाद में बच्चे थे, हज़ारों की तादाद में वहाँ पर बच्चे थे। तो हम सब ने कोशिश की कि हम लोग पैसे इकट्ठे करके ज़लज़ला मुतासिरीन की मदद को चाहते हैं। तो हम लोगों ने पैसे इकट्ठे किए और ज़लज़ला मुतासिरीन की मदद की। फिर वहाँ पर जो मनाजिर थे, इतनी कम उम्री के अंदर मैंने वो मनाजिर देखे कि मैं सो नहीं पाया और मुझे बुखार हो गया। और
سمجھ نہیں آتی تھی کہ کیا کیا جائے. ریسکیو آپریشن تو چل رہا تھا لیکن جتنے بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی, ایک پورا پہاڑ سرک گیا اور پوری آبادی اس پہاڑ کے نیچے آ گئی, کیسے سب کچھ ممکن ہو سکتا تھا؟ اور کسی کا ہاتھ نکلا ہوا ہے, چھت جو ہے وہ اوپر گری ہوئی ہے, تو لوگ اس کے کڑے بھی اتار رہے ہیں خاتون کے جو مری ہوئی تھی, تو کہیں سے آوازیں بھی آ رہی ہیں چیخ و پکار کی. تو وہ حالات دیکھ کر, ان کے بارے میں سن کر دل بہت زیادہ دہل گیا. پھر اب آج 7 اکتوبر ہے, پہلا 8 اکتوبر کو زلزلہ آیا تھا. آج پتہ چلا ہے کہ بلوچستان کے اندر بھی زلزلہ آیا ہے, اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق, کیونکہ وہاں پہ بھی ہمارا کمیونیکیشن لیول جو ہے اس کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ پسماندہ علاقے ہوتے ہیں بلوچستان کے, ان پسماندہ علاقوں میں کمیونیکیشن گیپ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اب یہ سننے میں آیا ہے کہ 20 افراد, اب تک کی اطلاعات کے مطابق 20 افراد اس 5.6 میگنیٹیوڈ کے زلزلے کے اندر جاں بحق ہو گئے ہیں اور گھر کے گھر متاثر ہوئے ہیں. آگے اب چل کر مزید خبریں بھی سامنے آتی رہیں گی, لیکن یہ ایک افسوسناک خبر ہے. اور اکتوبر کا مہینہ پاکستان کے اوپر بہت زیادہ بھاری رہا ہے, اور جس طرح سے وہ 1 لاکھ افراد جاں بحق ہوئے تھے ایک زلزلے کے اندر, اسی طرح ہی اللہ تعالیٰ خیر رکھے اور آج 20 قیمتی جانیں چلی گئی ہیں. تو یہ خطہ شروع سے ہی ایسا رہا ہے کہ مارگلا اور جو ہم عالیہ کا حصہ ہے وہاں پر زلزلے بہت زیادہ آتے ہیں. کوئٹہ کا زلزلہ 1935 کا سب کو یاد ہوگا, اور اس میں بھی کافی لوگ جان سے چلے گئے تھے. تو اس خطے کے اندر بہت سے آپ کو نظر آئے گا کہ اس خطے میں بہت کم آبادی بھی رہی ہے, اور زلزلے بھی یہاں پر بہت زیادہ آتے رہے ہیں, اور کافی زیادہ بھاری نقصان بھی ہوتا رہتا ہے. وہ دیکھنے میں یہ ہے کہ کیونکہ کمیونیکیشن گیپ بہت زیادہ تھا, ٹیکنالوجی اتنی فاسٹ نہیں تھی, لوگوں کو پتہ نہیں چلتا تھا, نہ آپ ایریل ویو لے سکتے تھے کیونکہ آپ ہیلی کاپٹر اڑا لیں اور دیکھ لیں کہ علاقے میں کہاں تباہی ہوئی ہے. لیکن اکتوبر نے بہت سے لوگوں کا دل توڑا ہے, اور پاکستان کے لیے اکتوبر بہت مشکل رہا ہے. اور یہ زلزلے اس وجہ سے آتے ہیں کہ یہ خطے کے اندر جو پلیٹس چینج ہوتی ہیں ہماری جو زمین ہے, تو اس زلزلے کے اندر کئی ہندو لوگ تو سوچتے ہیں کہ وہ گائے نے اپنے ایک سینگ پہ سے دوسری سینگ پہ, تو وہ پوری دنیا میں آنا چاہیے نا, وہ جو ایک ان کی فلسفی ہے کہ وہ ایک خاص خطے کے اوپر ہی آ جاتی ہے. اور پھر اس کے بعد اس زلزلے کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایران کے بھی کئی علاقے آتے ہیں جو اس کے ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد انڈیا کا بھی تھوڑا سا حصہ, اور چائنا کا حصہ تو بہت زیادہ فروزن ہے, وہاں پر اتنی آبادی نہیں ہے, کاشغر کو جو روڈ جاتی ہے. تو زلزلے اس خطے کے اندر بہت زیادہ آتے ہیں, اور ان کی وجہ جو ہے وہ پلیٹس کا چینج ہونا ہے. تو اس سلسلے کے اس مختلف خطے کے اندر جو ہماری ایک زمین ہے وہ مختلف پلیٹس کا مجموعہ ہے جس کے اوپر ہم لوگ ساکت کھڑے ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس وجہ سے یہ زلزلے آتے ہیں, اور اب ہم اللہ تعالیٰ سے پناہ بھی مانگتے ہیں, دعا بھی کرتے ہیں, اور یہ ہمارے لیے ایک عبرت بھی ہے, نشان عبرت ہے کہ ہم اس کو دیکھ کے عبرت حاصل کر سکیں کہ دنیا اور یہ زمین سب کچھ فانی ہے. وہ جب چاہے وہ ان پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر سکتا ہے, ان گھروں کو ریزہ ریزہ کر سکتا ہے, پوری کی پوری آبادیاں جو ایک کچھ منٹ قبل ہمیں نظر آتی ہیں کہ قائم دائم ہیں, ان کو ختم کر سکتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے, اور ہمیں اس سے نشان عبرت حاصل کرنا چاہیے, عبرت حاصل نہیں کرنا چاہیے, اس سے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر دکھ اور ہر مصیبت سے بچائے. اور ہم بھی دعا کرتے ہیں, ہم بلوچستان کے شہریوں کے لیے دعا کرتے ہیں جہاں پہ یہ زلزلہ ہمیں سامنے آیا کہ ہلاکتیں ہوئی ہیں. تو ہم افغانستان کے شہریوں کے لیے, ساتھ ہی ساتھ بلوچستان کے لیے ہم لوگ دعا کرتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ امن لے کر آئے, اور بلوچستان کے اندر یہ جو ہوا ہے یہ نہ ہو. اور بس افسوس میں ہوں اور سوچ رہا ہوں کہ انسان کتنی چیزوں کی پلاننگ کر کے بیٹھا ہوتا ہے اور کیا سے کیا کچھ ہو جاتا ہے. یہ لوگ بھی سوئے ہوں گے, یہ سوچ کر کے صبح اٹھیں گے ایک نئی صبح کے ساتھ. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو,
ہم پر اپنی سب رحمت نازل فرمائے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.